learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अश-शुअरा आयत 24। अम यकूलूना, या वो कहते हैं, अफ्तरा अलल्लाहि काज़िबा, कि उसने अल्लाह पर झूठ गढ़ रखा है। फ़इन यशा इल्लाहु, तो अगर अल्लाह ताला चाहे, यख्तिम अला कल्बिका, तो आपके दिल पर मोहर लगा दे। वयमहुल्लाहुल बातिला, और अल्लाह ताला बातिल को मिटाता है। वयुहिक्कुल हक्का बिकलिमातिही, और हक़ को अपने कलमात से हक़ साबित कर देता है। इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर, यकीनन वो सीनों के राज़ों को खूब जानने वाला है। यानी नादान लोग कहते हैं कि कुरान को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद घड़ा तो अल्लाह ताला की तरफ झूठ को मंसूब कर दिया, जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे बरी हैं, क्योंकि वो आपकी सदाकत और अमानत को जानते हैं। ये कतई एक बेबुनियाद इल्ज़ाम है। अल्लाह ताला चाहता तो आपके दिल पर मोहर लगा देता और आप इस कुरान को भूल जाते और इसमें से कुछ भी याद ना रहता। अल्लाह ताला ने फरमाया, वलौ तकव्वला अलैना बअदल अकावील लअखज़ना मिन्हु बिलयमीन सुम्मा लक़तअना मिन्हुल वतीन फमा मिनकुम मिन अहदिन अन्हु हाजिज़ीन, और अगर वो हम पर कोई बात घड़ कर लाता तो यकीनन हम उसको उसके दाएं हाथ से पकड़ते, फिर यकीनन हम उसकी रगो जां काट देते, फिर तुम में से कोई भी इससे रोकने वाला न होता। सूरह अल-हाका आयत 44 to 47। अल्लाह ताला की सुन्नत है कि वो बातिल को मिटा देता है। अगर ये कुरान भी बातिल होता तो अल्लाह ताला अपने तरीके के मुताबिक इसको भी मिटा देता। अल्लाह ताला अपने सच्चे वादे से हक़ को हक़ करके दिखाता है। इससे मुराद ये है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ बता रहे हैं वो हक़ है, साबित शुदा है, अल्लाह ताला की तरफ से है। अगर वो हक़ ना होता तो मिट चुका होता। अगर हक़ ना होता तो कुरान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने से मिटा दिया गया होता। इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर, अल्लाह ताला दिलों के राज़ों से खूब वाकिफ़ है और दिलों में जो नेक और बुरे आमाल हैं उनका इल्म रखता है। वो सब जानता है जिसे लोग छुपाते हैं या ज़ाहिर करते हैं। वहुवल्लज़ी, और वही है जो यकबलु तौबता, तौबा कबूल करता है, अन इबादिही, अपने बंदों से, वयअफ़ू, और दरगुज़र करता है, अन सय्यिआती, बुराइयों से, वयअलमु मा तफ़अलून, और जो कुछ तुम करते हो वो सब जानता है। अल्लाह ताला अपने बंदों में से जो सच्ची तौबा कर ले, अपने दिल से गुनाह को छोड़ने का इरादा कर ले और अमलन गुनाह छोड़ दे, अल्लाह ताला की दिल से फरमाबरदारी करने की नियत कर ले और उसकी अमलन अतात भी करे, तो उसके गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ फरमा देते हैं। तौबा से मुराद नाफरमानियों पर निदामत और आइंदा उसको ना करने का अज़म है। सहल बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि तौबा से मुराद है बुरे हाल को छोड़कर अच्छे हाल की तरफ मुंतकिल होना। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह बंदे की तौबा तब तक कबूल करते हैं जब तक कि गरगरा न लगे। और हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सूरज के मगरिब से तलू होने से कबल तौबा कर लेगा, अल्लाह ताला उसकी तौबा कबूल फरमाएगा। सही मुस्लिम 6861। अल्लाह ताला उनसे गुनाहों का मुआख़ज़ा नहीं करेगा और बुराइयों के असरात और अज़ाब से भी बचा लेगा। वयअलमु मा तफ़अलून, यानी लोग जो नेक और बुरे काम करते हैं अल्लाह ताला उनको जानता है। वो सच्ची तौबा को भी जानता है, गुनाहों को भी जानता है, सरकशी को भी जानता है और अपने इल्म की बुनियाद पर फ़ैसले करता है। वयस्तजीबु, और वो कबूल करता है, अल्लज़ीना आमनू, उनकी जो ईमान लाए, व अमिलुस सालिहाती, और जिन्होंने नेकियां की हैं, व यज़ीदुहुम मिन फ़ज़लिही, और उन्हें अपने फ़ज़ल से और ज़्यादा देता है। वल काफ़िरूना लहुम अज़ाबुन शदीद, और काफिरों के लिए बहुत सख्त अज़ाब है। अल्लाह ताला नेक लोगों की दुआएं कबूल फरमाता है। जो ईमान लाकर नेक अमाल करते हैं वो अपने लिए दुआएं करें या दूसरों के लिए, अल्लाह ताला मोमिनों की दुआएं कबूल फरमाता है। फरमाया, व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब उजीबु दावतद दाई इज़ा दआनी फलियस्तजीबु ली वलयुमिनु बी लअल्लहुम यरशुदून, और जब मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में सवाल करें तो यकीनन मैं करीब ही हूँ, मैं पुकारने वाले की दुआ कबूल करता हूँ। जब भी वो मुझे पुकारता है तो लाजिम है कि वो मेरी बात माने और मुझ ही पर ईमान लाएं ताकि वो हिदायत पाएँ। सूरह अल-बकरा 186। वयज़ीदुहुम मिन फ़ज़लिही, और उन्हें अपने फ़ज़ल से और ज़्यादा देता है, यानी जो वो मांगे उन्हें अता करता है और उन्हें वो खैर भी अता करता है जिसका वो सवाल नहीं करते। अल्लाह ताला उन्हें ज़्यादा अमाल की तौफ़ीक देते हैं और उसका अजर कसीर अता फरमाते हैं। और जो लोग अल्लाह ताला का इनकार करते हैं, क़यामत के दिन उनके हर इनकार पर उन्हें शदीद अज़ाब दिया जाएगा। वलो बसत अल्लाहु रिज़्क़ा, और अगर खोल दे अल्लाह रिज़्क़ को, ली इबादिही, अपने बंदों के लिए, ला बग़ौ फ़िल अर्दी, तो वो ज़मीन में सरकश हो जाते, वलकिन युनज़्ज़िलु,
اور لیکن وہ اتارتا ہے بقدرن ایک اندازے سے ما یشاء جو وہ چاہتا ہے، انہ بعبادہ خبیر بصیر یقیناً وہ اپنے بندوں سے خوب باخبر، خوب دیکھنے والا ہے۔ یعنی اگر اللہ تعالیٰ ہر شخص کو مالدار کر دیتا تو مال کے نشے میں وہ زمین میں سرکش ہو جاتے، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری سے غافل ہو جاتے اور دنیا کی خواہشات کی تکمیل میں مشغول ہو جاتے۔ اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں، اگر چاہے تو اپنے تمام بندوں کو غنی کر دے۔ اگر اللہ تعالیٰ ہر شخص کو مال دے دیتا تو ہر شخص فرعون بن جاتا اور زمین میں فساد کرتا، کوئی کسی کے ماتحت ہونے کو قبول نہ کرتا، ہر شخص شر اور فساد میں اور زیادتی میں ایک دوسرے سے بڑھ کر ہوتا اور زمین فساد سے بھر جاتی۔ لیکن وہ ایک اندازے سے نازل کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر شخص کو اس کی قسمت کے مطابق ایک اندازے سے رزق دیتا ہے۔ وہ اپنے بندوں کی مصلحتوں کی خبر رکھنے والا ہے، ان کی تدبیر کو دیکھتا ہے اور انہیں ان کاموں کی طرف پھیر دیتا ہے جن میں ان کی بھلائی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوقات کو جانتا ہے، ان کے ظرف کو بھی جانتا ہے، وہ اپنے بندوں سے باخبر ہے، خوب دیکھنے والا ہے، اس لیے وہ جو چاہتا ہے اندازے کے ساتھ نازل کر دیتا ہے۔ وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ اور وہی ہے جو اتارتا ہے الغیث بارش کو من بعد ما قنطوا اس کے بعد جو وہ مایوس ہو گئے، وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ اور اپنی رحمت پھیلا دیتا ہے، وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ اور وہی مدد کرنے والا تمام تعریفوں کے لائق ہے۔ اللہ تعالیٰ بارش برسا کر زمین اور اس کے رہنے والوں پر رحم فرماتا ہے۔ کبھی بارش میں دیر ہوتی ہے تو لوگ مایوس ہو جاتے ہیں۔ فرمایا وَإِن كَانُوا مِن قَبْلِ أَن يُنَزَّلَ عَلَيْهِم مِّن قَبْلِهِ لَمُبْلِسِينَ حالانکہ بلا شبہ اس سے پہلے ہی کہ ان پر برسائی جائے، اس سے پہلے ہی یقیناً وہ مایوس تھے۔ سورہ الروم 49۔ اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ بندے اس کی نعمتوں کی قدر کریں، اس کا شکر بجا لائیں، اس لیے محروم کر کے نعمتوں کا احساس دلاتا ہے۔ پھر جب بارش ہوتی ہے تو خشک سالی ختم ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس بارش کے ذریعے خوراک کا سامان پیدا کرتے ہیں اور چاروں طرف رحمت ہی رحمت پھیل جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی سرپرستی کرتا ہے اور ان پر اپنا فضل اور احسان کرتا ہے۔ وہ اپنی سرپرستی اور اپنی کمال رحمت، ملکیت اور انعامات کی وجہ سے قابل تعریف ہے۔ وَمِنْ آیَاتِهِ اور اس کی نشانیوں میں سے ہے خلق السماوات والارض آسمانوں اور زمین کی پیدائش، وما بث فیہما اور جو بھی اس نے پھیلا دیے ان دونوں میں، من دابۃ کوئی بھی جاندار، وہو علی جمعہم اور وہ ان کے جمع کرنے پر، اذا یشاء قدیر جب وہ چاہے خوب قدرت رکھنے والا ہے۔ زمین اور آسمان اللہ تعالیٰ کی ذات کی نشانی ہے، جیسے وہ آسمان اور زمین کا خالق ہے ایسے ہی وہ مخلوقات کا خالق ہے۔ مراد تمام فرشتے، انسان، جن اور حیوانات جو زمین کے علاوہ آسمانوں میں بھی مختلف طبقات میں پھیلے ہوئے ہیں اور سب کی زبانیں، شکلیں، رنگ اور جن سے مختلف ہیں، وہ ساری مخلوقات کو فنا کرنے کے بعد دوبارہ زندہ کر کے اٹھائے گا اور قیامت کے دن سب کو جمع کرے گا اور سب کے ساتھ انصاف کرے گا۔ وما اصابکم من مصیبت اور جو بھی مصیبت تمہیں پہنچتی ہے، فبما کسبت ایدیکم اس وجہ سے ہے جو تمہارے ہاتھوں نے کمایا، ویعفو عن کثیر اور وہ درگزر کرتا ہے بہت کچھ سے۔ یعنی انسان کو دنیا میں جو دکھ پہنچتے ہیں اس کے گناہوں کا بدلہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کثیر گناہوں کو تو ویسے بھی معاف فرما دیتا ہے کیونکہ وہ اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا۔ اگر انسان کو ہر گناہ پر پکڑا جاتا تو وہ زمین میں زندہ نہ رہ پاتے۔ ابن ابی حاتم میں ہے کہ جب عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم میں تکلیف ہوئی اور لوگ ان کی عیادت کو گئے تو حضرت حسن رحمۃ اللہ نے کہا کہ آپ کی یہ حالت تو دیکھی نہیں جاتی، ہمیں بڑا صدمہ ہو رہا ہے۔ آپ نے فرمایا ایسا نہ کہو، جو تم دیکھ رہے ہو یہ سب گناہوں کا کفارہ ہے اور ابھی بہت سے گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر چکا ہے۔ پھر انہوں نے اسی آیت کی تلاوت فرمائی۔ ابن کثیر۔ اللہ تعالیٰ نے موجودہ دنیا کو اسباب کے قانون کے تحت بنایا ہے۔ یہاں انسان پر جب مصیبت آتی ہے تو اپنی کوتاہی کا نتیجہ ہوتی ہے۔ یہ مصیبتیں مومن کے بعض گناہوں کا کفارہ بھی بن جاتی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کو ذرا سی بھی تکلیف ہوتی ہے اور غم پہنچتا ہے، حتیٰ کہ اس کے پاؤں میں کانٹا بھی چبھ جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔